अस्सलाम वालेकुम। टू बी फिट पाकिस्तान में खुश आमदीद। टू बी फिट पाकिस्तान की गेस्ट हमारे साथ जो मौजूद हैं, उनका ताल्लुक गुजरांवाला से है और योगा इंस्ट्रक्टर हैं TWC की तरफ से। और जवाद काजी साहब, सर थैंक यू सो मच कि आपने अपना कीमती टाइम दिया हमें। और सबसे पहले अपना कुछ अपने बारे में बताइए कि अभी आप गुजरांवाला में आपकी टीम की क्या पोजीशन है और कितने आपके साथ बंदे हैं सर। जी, थैंक यू सो मच सलीम साहब, बहुत शुक्रिया। मेरा नाम जवाद कादी, जैसे कि अभी आपने तारुफ करवाया है। तो गुजरांवाला में मैं योगा TWC के प्लेटफॉर्म से करवा रहा हूँ, पार्क्स में। तो यहाँ गुलशन इकबाल पार्क है, गुजरांवाला का सबसे बड़ा पार्क। वहाँ पे सुबह फजर के बाद करवा रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी काफ़ी अच्छी टीम है जो मेरे पास डेली बेसिस पे आ रहे हैं और उसमें योगा कर रहे हैं, उनको फ़ायदा हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से चल रहा है। तो 100+ आपके पास लोग हैं अभी इस टाइम। जी यस सलीम साहब, इस वक्त मेरे पास माशाल्लाह डेली स्ट्रेंथ जो है वो 100+ है। जैसे कि छुट्टी वाला दिन होता है, यहाँ गुजरांवाला है, यहाँ लोकल फ्राइडे को छुट्टी होती है। जो वर्किंग लोग होते हैं, जो अपना बिजनेस करते हैं, जो ऑफिस वगैरह हैं, वो संडे को छुट्टी होती है। तो मेरे पास फ्राइडे टू फ्राइडे, सैटरडे, संडे 130 150 तक तकरीबन टच होता है माशाल्लाह से। वैसे रेगुलर जो है वो 100 टच हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पास जितने लोग हैं। सर खवातीन की टीम भी है आपके शहर में जो योगा करवाती हो TWC के प्लेटफॉर्म से। अनफॉर्चुनेटली खवातीन की यहाँ पे डिमांड तो बहुत ज्यादा है, लेकिन हम करवा नहीं पा रहे, उसको अच्छे तरीके से मैनेज कर नहीं पा रहे। यहाँ पे कोई बेसिकली सही इंस्ट्रक्टर नहीं है यहाँ गुजरांवाला में जो खवातीन को करवा सके या अच्छे तरीके से उसको मैनेज कर सके। फिर यहाँ पे ये प्रॉब्लम ही है थोड़ा सा। आपको पता है कि जो सोसाइटी प्रॉब्लम होता है कि यहाँ अभी गुजरांवाला में, जैसे कि हमने जब यहाँ से स्टार्ट किया था, हमने बहुत सारी बातें लोगों से सुनी थी, बहुत सारे फतवे सुने थे। बल्कि मेरे साथ एक दफा कोई ऐसा इंसिडेंट भी हुआ था। तो अभी खवातीन जो है ना वो कंफ्यूज है, कह रही हैं बहुत ज्यादा। जैसे कि मेरे पास इतने लोग आते हैं, वो अपने घरों में जाके उनको मैं कुछ ऐसे पोस्चर बताता हूँ कि घरों में जाके वो करवाएं, वो लेडीज को बड़ा फायदा होगा। वो कहते हैं उनको वाकई फायदा हुआ है और आप यहाँ खवातीन का स्टार्ट करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी हम कर नहीं पा रहे। इंशाल्लाह फ्यूचर में है प्लान, जरूर करेंगे इंशाल्लाह। सर TWC को कितना अरसा हो गया है गुजरांवाला में ये पार्क आबाद करते हुए। जी, TWC गुजरांवाला में यहाँ पे थे एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मेरे उस्ताद मोहतरम खालिद उमर कुरैशी साहब। उन्होंने लाहौर में। गुजरांवाला में थे वो अपॉइंटेड, तो तब उन्होंने गुजरांवाला में स्टार्ट किया था। अब तो रिटायर्ड हो गए हैं, तकरीबन कह लें 1 साल को होने को है वो रिटायर्ड हो गए हैं। उन्होंने गुजरांवाला में स्टार्ट किया था, तो उनके साथ भी मैंने स्टार्ट किया। मेरा जरा बैकग्राउंड पीछे से स्पोर्ट्समैन भी है, मैंने स्पोर्ट्स क्रिकेट और बेसबॉल बेसबॉल बड़े बड़े प्रोफेशनल लेवल पे अल्हम्दुलिल्लाह खेली हुई है। तो बहुत उस हिसाब से मुझे कुछ थोड़ा सा टच था स्पोर्ट्स के साथ भी और योगा के साथ। उन्होंने फिर मुझे मेन मोटिवेट किया, मुझे उसके बारे में ट्रेनिंग दी, मुझे ट्रेनिंग दिलवाई। मेरे जो हमारे TWC पाकिस्तान के पैटर्न इन चीफ इंजीनियर आजम साहब से, उनसे मैंने काफी ट्रेनिंग ली है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब अल्लाह का शुक्र है कि एक टीम बन गई हुई है गुजरांवाला में, और उसको हेड कर रहा हूँ। अभी आपके पास आए भी थे अपने चीफ वेटरन साहब, अच्छे खासे लोग थे, उनके साथ आपने बड़ा अच्छा इस्तेमाल किया उनका। जी और बिल्कुल, कराची में यहाँ पे भी। नो डाउट जी गुजरांवाला में वर्ल्ड योगा डे जब मनाया जाता है 21 जून को। तो गुजरांवाला में वो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी, सर आप गुजरांवाला में पूरा अपना TWC के जितने भी हमारे मेन है, मेन स्ट्रीम सबको लेके आए। तो उन्होंने मुझे कहा था, उन्होंने मेरे साथ वादा किया था मैं लेके आऊंगा। तो गुजरांवाला में हमने यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह गुजरांवाला के लोग जो थे वो 1000+ हमने यहाँ पे इस पे वर्ल्ड योगा डे पे इकट्ठा किए। फिर इसमें एक खास बात ये थी कि TWC के हवाले से जितनी पूरे पाकिस्तान की सबसे मेन मैनेजमेंट है वो भी आई हुई थी। दूसरे हमारे योगी हैं इंडियन, परवीन कुमार, उन्होंने जी भी जी। लाइव सेशन लिया था। उन्होंने भी हमारा गुजरांवाला में लाइव सेशन लिया और बड़े वो मतलब सरप्राइज हुए कि पाकिस्तान में गुजरांवाला में इतने लोग योगा से रिलेटेड हैं और इतना अच्छा रिस्पॉन्स गुजरांवाला में योगा के हवाले से है। तो उन्होंने भी हमें काफी अप्रिशिएट किया।
सर ये क्योंकि देखें सर पहलवानों का शहर है तो वहाँ योगा कैसे आप क्या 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 खिदमत करना चाहते हैं वहाँ की सर आप? जी बिल्कुल, पहलवानों का शहर है, और आप यकीन करें मेरे पास पहलवान भी आते हैं योगा करने के लिए। तो जैसे आपको पता हो, वर्ल्ड चैंपियन इनाम भट्ट साहब हैं, वो भी मेरे पास तशरीफ लाए हैं, उनके साथ भी मुलाकात रही है। वो उन्होंने भी बड़ा अप्रिशिएट किया, इधर गुजरांवाला के ही हैं वो इनाम भट्ट साहब। तो इस उनके अलावा भी कुछ पहलवान हैं जो मेरे पास आते हैं और योगा करते हैं। वो मैं ये नहीं कहता कि वो जो अपने पहलवानी करते हैं वो बुरी है, लेकिन ये उनके अल्फाज हैं कि जो आप हमें योगा करवा रहे हैं, वो हम उससे जो पहलवानी करते रहे हैं उससे बहुत बेहतर फील कर रहे हैं अपने आप को, बहुत बेहतर। तो अल्लाह के फजल से मेरे पास हर तरह के लोग आ रहे हैं, डॉक्टर्स मेरे पास आ रहे हैं, मेरे पास हकीम मेरे पास आ रहे हैं। और आप यकीन करें कि जो कुछ मेरे पास इस तरह भी हुआ है कि कुछ दम दरूद करने वाले लोग हैं, उन्होंने उनके पास कोई दम करवाने गया है, उन्होंने मेरे पास उनको भेजा है कि आप जाएं, जाके आप वहां अपना प्रॉब्लम बताएं, तो वो अल्लाह के फजल से उनको बेहतरी आई है। तरसों साहब ने दम दरूद के साथ मेडिटेशन करवा दी उनको जो वैसे अमल करने के लिए आए थे? जी बिल्कुल, उनको एक्चुअली एक मेरे पास आए थे, उनको बैकबोन में पेन था, लोअर बैक पे। तो उन्होंने बताया, मैंने काफी डॉक्टर से अपना करवाया, मुझे पेन किलर दे देते थे, मैंने कीमो से इलाज कराया, मुझे किसी ने कहा आप दम करवाओ। तो हमारे पास एक आते हैं मुफ्ती साहब, वो माशाल्लाह से मुफ्ती साहब हैं, और हमारे पास योगा करते हैं। फिर उन्होंने कहा कि आप वहां पे जाएं गुलशन इकबाल पार्क में जवाद साहब के पास, तो उनसे जाके पूछें। मैंने उनको फिर कुछ एक्सरसाइज वगैरह बताई, उनको माशाल्लाह से रिलीफ मिला, और बड़े वो मेरे पास रेगुलर हो गए। मैं आपसे सर सबसे पहले तो क्योंकि ये तो आपकी तफसीलात होगी, आप बेसिक योगा करवाते हैं, एडवांस या पावर? क्योंकि आजकल ये बहुत से वेरिएशन आ गई हैं हमारे योगा में। जी क्या मैं ज्यादातर बेसिक फोकस होता है? जी सर। जी एक्चुअली हमने यहाँ पे कुछ एक इस तरह का बनाया हुआ है मैकेनिज्म के डेली बेसिस पे दो तीन चीजें हैं वो हम डेली बेसिस पे करवाते हैं। मिसाल के तौर पे कि हम जैसे कोविड की प्रॉब्लम चल रही थी, कोविड में हमने ये कोविड के रिलेटेड ये जो ब्रीथिंग है, या इसके अलावा गले की, नाक कान गले की एक्सरसाइज है, वो डेली रूटीन में करवाई, और अल्लाह के फजल से लोग इससे काफी बेहतर फील किया। उसके बाद ये शोल्डर है, कमर है और घुटने हैं, इनकी डेली बेसिस पे एक्सरसाइज होती है। इसके साथ फिर हम कुछ एडवांस करवा लेते हैं, कभी कुछ और पावर योगा करवा लेते हैं। इसके साथ फिर डेली बेसिस पे कभी किसी चीज की, कभी किडनी की, कभी हार्ट को फोकस कर लिया, कभी यूरिक एसिड को फोकस कर लिया। इस तरह करके डेली रूटीन चेंज करके करवाते रहते हैं, ताकि सारे बॉडी पार्ट्स जो हैं वो एक्टिव रहें और इनको फायदा हो। सर असल में हमें देखें, हमने यही सुना है और देखते भी हैं, आपके साथ हैं कि अक्सर लोग कोई ना कोई मसला लेके हमारे पास आते हैं योगा की फील्ड में, क्योंकि वही फिर दोबारा आ जाएगा, पहलवानों का शहर है गुजरांवाला। तो ज्यादातर कौन सा प्रॉब्लम लेके आते हैं आपके पास? जी मेरे पास तो जो ज्यादा प्रॉब्लम है, दो तरह की चीजें हैं। मैंने जो देखा है, घुटनों का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा लोगों के साथ है, घुटनों का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। इसके अलावा स्ट्रेस, एंजाइटी, ये डिप्रेशन, ये चीजें बहुत ज्यादा मुझे आगे ना लोग इसके बारे में बताते हैं। उनको फिर एक्सरसाइज के बाद मेडिटेशन करवाता हूँ। उसके अलावा ये इससे निकलने के लिए कुछ एक्सरसाइज हैं वो उनको करवाता हूँ। इवन का ब्रीथिंग इसमें बड़ी अच्छी हेल्पफुल है। आप ब्रीथिंग अच्छे तरीके से करते हैं तो उसका आपके बॉडी के साथ बड़ा अच्छा एक कनेक्शन हो जाता है, उससे बड़ी बेहतरी होती है। मेरे पास ज्यादा जो है ये घुटनों की प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा है, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास 70 प्लस और 20 से नीचे लोग, अंडर 20 और 70 प्लस तक लोग मेरे पास हैं, हर तरह के, जो मेरे पास वहां कार्य होते हैं। शायद आपने वो वीडियो या तस्वीरों में देखा हो, हर तरह के लोग बिल्कुल हैं। सर। और जी। और अल्लाह के फजल से सबको बेहतरी आ रही है। 70 प्लस, 90 प्लस, सॉरी 70 प्लस जो 80 के करीब, 80 के साथ टच होते हैं, कुछ ऐसे लोग भी हैं। और वो अब मुझे बताते हैं कि हमने हमें एक नई जिंदगी मिल गई है, जीने का तरीका मिल गया है, हमें एक नया ऐसे लगता है कि जैसे आपने हमारी बॉडी पार्ट्स ही नहीं कर दी। और अल्लाह के फजल से हम्म। इस तरह के लोगों के कमेंट्स हैं। हाँ, इसको ही तो कहते हैं बिल्कुल रियली योगा। सर इसके अलावा, क्योंकि अभी तो सर्दियां आ रही हैं, तो आप विटामिन डी कैसे लेते हैं पब्लिक पार्क में? वही अपने छाँव में करते हैं या कुछ धूप का इंतजाम हुआ होता है आपका?
جی بالکل، ہم پاک میں ہوتے ہیں تو اس کا وائٹامن ڈی کا آپ کو جیسے جو پتا ہے کہ صبح صبح وائٹامن ڈی ابزارب اچھے طریقے سے کرنا چاہیے. صبح 9-10 بجے تک کی جو سورج کی شعائیں ہوتی ہیں اس میں اچھا خاصا وائٹامن ڈی ہوتا ہے. تو ہم اسی حساب سے پھر اس کو سورج کی شعاع میں روشنی میں لے جاتے ہیں. تو اس کا بھی ضرور انتظام ہوتا ہے سورج کی روشنی کا. وہ جیسے گرمیاں ہوتی ہیں تو ہمارے پاس ایک اچھی جگہ ہے، ہم اس کو چھاؤں میں بھی کر لیتے ہیں کیونکہ وہ موسم کا بھی ایک لحاظ ہے، اس کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. جیسے سردیاں بھی آ رہی ہیں ہمارے پاس ماشاءاللہ کافی اچھا ادھر سیٹ اپ ہے کہ ہم اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں وائٹامن ڈی وہاں سے دھوپ کی چھاؤں سے. آپ کے کتنے ڈائبٹک پیشنٹ ہیں جو آپ کے ساتھ ڈیلی یوگا کرتے ہیں اندازاً؟ ڈائبٹک میرے پاس آپ کہہ لیں کہ 100+ ہیں، ان میں سے 50+ لوگ ہیں جو ڈائبٹک ہیں، اور ان اوہ، میں سے جی سر 50+، اور اللہ کے فضل سے 50+ میں سے آپ کہہ لیں کہ کوئی 4-5 ایسے ہوں گے جو ابھی ہلکی پھلکی میڈیسن ٹیبلٹس لے رہے ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ وہ انجیکشن لگوا رہے ہیں، انسولین لے رہے ہیں. لیکن میرے پاس سب لوگوں کی میں 100% گارنٹی سے کہتا ہوں سوائے 4-5 دوستوں کے، ان سب کی میڈیسن چھوٹ گئی ہے. تو یوگا کے ساتھ وہ اپنی ڈائٹ بھی ساتھ میں فالو کرتے ہیں یا ویسے ہی جی جی بالکل، ڈائٹ بھی فالو کرتے ہیں. جو ڈاکٹر نے ان کو ڈائٹ پلان دیا ہے وہ اس کو فالو کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ وہ ان کی انسولین لگ رہی تھی، چل رہی تھی. لیکن جب سے انہوں نے یوگا سٹارٹ کیا ان کی میڈیسن سے جان چھوٹ گئی ہے. ڈائٹ پلان تو ڈاکٹر کے کہنے پہ جو چل رہا ہے ان کا وہ چل رہا ہے، میں نے ان کو یہی کہا ہے اس کو آپ فالو کریں جو ڈاکٹر کا ڈائٹ پلان ہے. لیکن یہاں پہ جو آپ یوگا کر رہے ہیں، یہ میرے ساتھ اکثر کر رہے ہیں، وہ آپ اس کو کنٹینیو کریں. اس کے بعد آپ اپنے اندر بہتری فیل کریں، مجھے بتائیں کیا ہوتا ہے. بلکہ لوگ خود بتاتے ہیں آگے کہ اس وقت ہم بالکل اس چیز سے نکل گئے ہیں. ٹھیک ہے سر. آپ کو خود کتنا عرصہ ہو گیا اس فیلڈ میں آتے ہوئے، یوگا کی فیلڈ میں؟ جی مجھے تقریباً 3 سال سے زیادہ ہو گیا عرصہ مجھے اس فیلڈ میں یوگا سے. جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ میں اس سے پہلے اسپورٹس مین تھا، تو پہلے ہلکا پھلکا ٹچ تھا، کوئی پروفیشنلی نہیں تھا. لیکن پروفیشنلی مجھے 3 سال ہو گئے ہیں یوگا فیلڈ میں. ٹھیک ہے سر. دوسرا یہ سر، کیونکہ ہمارے یہاں جو سب سے زیادہ جو ایک بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ڈائٹ پلاننگ، اور اس کے ساتھ میں اگر آپ پبلک پارک میں آتے ہیں تو ہر تیسرے دن ساتھ میں ایک ہیوی ناشتہ جو ہے، ہیوی ڈائٹ جو ہے وہ ساتھ ہوتی ہے. آپ کے شہر میں ایسا ہی ہے یا آپ نے کنٹرول جی کروایا تھا؟ جی یہ میں اس کے بارے میں یہ کہوں گا، بدقسمتی سے یہ ہمیں یہاں پہ نیچر میں لوگوں کی گجرانوالہ میں ڈائٹ ہوں، مطلب ناشتہ، ہیوی ناشتہ کھانے، ہیوی کھانے، اس ہوں، کے بغیر یہاں پہ گزارا نہیں ہے. بلکہ اس طرح ہے کہ لوگ جو ہیں اس کو اگر ہم نہیں کرتے ناشتہ، گجرانوالہ میں یہ بات بڑی عام سی ہے، مشہور ہے کہ اگر کوئی آپ کا مہمان آیا ہے وہ بغیر ناشتے سے چلا گیا ہے تو وہ اس کے لیے نا وہ مرنے کا مقام وہ اپنے آپ کے لیے سمجھتا ہے کہ میں اس کو کھانے کے بغیر اور میری مرضی کا کھانا نہیں اس نے کھایا تو یہ میرے لیے بڑی عجیب سی بات ہے کہ میں کیوں نہیں کھلا سکا. تو انفارچونیٹلی یہاں ڈائٹ کے معاملے میں اتنا زیادہ لوگ کانشیس نہیں ہے. لیکن میں جو دوست آتے ہیں میں ان کو کچھ چیزوں کا پرہیز ان کو بتاتا ہوں. آپ ان چیزوں کو ضرور اپنی لائف سے نکال دیں، جیسے کہ چینی ہے، چینی سے بنی ہر چیز، یہ جو کولڈ ڈرنکس ہیں وہ کسی بھی صورت میں ہے، جیسے جوسز وغیرہ ہیں، گھی آئل ہے، کم از کم میں کہتا ہوں ان کو بھی آپ نکال لیں. آہستہ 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 وہ ڈائٹ کانشیس ہو جائیں گے انشاءاللہ. لیکن بہت سارے لوگوں نے ان چیزوں پہ عمل کرنا شروع کر دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے سر. سر دوسرا ساتھ میں جو ہے آپ سے مزید جو سوالات کرنے ہیں کہ ڈیلی بیسس پہ آپ نے بولا کہ میں تینوں جو ہے یوگا کی سیریز لے کے چلتا ہوں، ایڈوانس بھی اور بیسک یوگا بھی. اور میڈیٹیشن ڈیلی کرواتے ہیں آپ؟ کیونکہ ہمارے یہاں میڈیٹیشن اتنی نہیں کروائی جاتی ہے. جی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ ضرور میڈیٹیشن کراؤں. ڈیلی بیسس پہ ہو نہیں سکتی، وہ ایسے ہے کہ اگر صرف میڈیٹیشن پہ آ جائے پھر وہ جو ایکسرسائز ہے یا جو آپ کا ایک روٹین بنی ہوئی ہے اس سے تھوڑا سا ہٹ جاتی ہے. تو بہت سارے دوست ایسے ہیں جنہوں نے آفیسز جانا ہوتا ہے، اپنے بزنسز ہیں، بچوں کو اسکول وغیرہ لے کے آنا جانا ہوتا ہے.
تو ٹائم کی تھوڑی سی شارٹیج ہوتی ہے، تو اس حساب سے تھوڑا سا مینج کرنا پڑتا ہے ہمیں. ورنہ جس دن چھٹی ہوتی ہے لوگ کہتے ہیں میڈیٹیشن کرائیں، تو میڈیٹیشن میں میری کوشش ہوتی ہے ہفتے میں 2 دفعہ تو ہماری الحمدللہ ہو رہی ہے میڈیٹیشن. سر ٹھیک ہے. حال ہی میں آپ نے خود بھی کوئی کورس کیا ہوا ہے آن لائن بریتھنگ ایکسرسائز؟ جی بالکل بالکل، میڈیٹیشن اور یہ بھی حال ہی میں انڈیا میں میرے کوئی سیشن ہوئے ہیں، 5 دن کا تھا، اس سے پہلے بھی ایک تھا، تو وہاں پہ میں نے کیا ہے آن لائن. تو انہوں نے بھی میری پروفائل ساری چیک کی تھی، دیکھا تھا سارا، دیکھ کے انہوں نے پھر اپریشیٹ بھی کیا ہے کہ آپ بڑا اچھا جہاں پاکستان میں کام کر رہے ہیں، گجرانوالہ میں کر رہے ہیں. تو انہوں نے بھی اپریشیٹ بھی کیا تھا، ساتھ انہوں نے ابھی سرٹیفکیٹ بھی دیا ہے. ٹھیک ہے سر. آپ کے ساتھ کچھ اور بندے بھی تھے ساتھ میں جو ساتھ میں آپ کی کورس کر رہے تھے جی ساتھ؟ جی، گجرانوالہ سے ہی ہیں کچھ، ادھر پاس ہی رہتے ہیں، انہوں نے کیا اور میں نے کیا، اس کے علاوہ اور کسی نے کیا نہیں ہے. اچھا سر. آپ ڈیلی بریتھنگ ایکسرسائز کون سی کرواتے ہیں سر، اگر ہمارے ناظرین؟ جی بریتھنگ میں آلٹرنیٹ بریتھنگ ہے، جیسے آپ کی ایک سائڈ بند کر لیں، اس کو پھر پہلے سمپل آپ سانس لیتے جائیں، ایک سائڈ بند کریں، دوسری سائڈ سے لیں، پھر اس کو ہولڈ کرنا ہے اپنے تھوڑی دیر کے لیے، جتنے ٹائم میں آپ نے ان کرنا ہے اس سے ڈبل ٹائم میں ایکسیل کرنا ہے. یہ ڈفرینٹ ایکسرسائز ہیں بریتھنگ کی، یہ بھی چلتی ہیں، اور یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہفتے میں 1-2 دفعہ تو ضرور اس کو بھی ٹچ کیا جاتا ہے، کرتے ہیں ہم. بلکہ یہ پیچھے کورونا کا جو بڑا زور تھا اس میں تو ہم نے ڈیلی کرتے رہے ہیں بریتھنگ، اس کے علاوہ گلے کی، ناک کان گلے کی، یہ ایکسرسائز تو ڈیلی ہم کرتے رہے ہیں، اس سے بڑا فائدہ ہوا ہے لوگوں کو. جی سر. ٹو بی فٹ پاکستان کے ناظرین کے لیے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کوئی آپ کا پیغام؟ ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ میں سب سے پہلے تو آپ کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں، آپ ماشاءاللہ سے ہیلتھ کے اوپر جو کام کر رہے ہیں، لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آ رہے ہیں، زبردست آپ کام کر رہے ہیں، آپ کو میں دیکھتا رہتا ہوں، فالو کرتا رہتا ہوں. اور آپ جس طرح لوگوں کو اویئرنیس دے رہے ہیں، کس طرح سوشل میڈیا کا آج کل کا زمانہ ہے، تو اس میں آپ کو بھی میں سر اپریشیٹ کرتا ہوں. دوسرا یہ کہ لوگوں سے یہ کہوں گا، جو دوست دیکھ رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، کہ آپ اپنی لائف میں 1 گھنٹہ اپنے لیے ضرور نکالیں، اور یہ 1 گھنٹہ آپ کے 23 گھنٹوں کو خوبصورت بناتا ہے، اور اس کو آپ ضرور نکالیں. بلکہ میں ایک دفعہ اس کا انڈین ایکٹر ہے ایک، اس کا انٹرویو سن رہا تھا، اس نے تو بڑی سخت سی بات کی تھی، میں بھی وہ اکثر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، کہ اس نے کہا تھا جو انسان اپنے لیے 1 گھنٹہ نہیں نکال سکتا وہ مرنے کا انتظار نہ کرے، وہ جا کے نہ خود ہی اپنے آپ کو ختم کر لے. مطلب اتنا سخت اس نے بولا تھا. ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے لیے 1 گھنٹہ ضرور نکالیں، جو یہ 1 گھنٹہ ہے وہ آپ کا اپنے لیے ہے، اور یہی 1 گھنٹہ آپ کو 23 گھنٹے ایون کہ پوری لائف کو خوبصورت بناتا ہے. تو میں یہ کہوں گا آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں. دنیا میں سب سے قیمتی چیز آپ کی صحت ہے. ایمان کے بعد اگر کوئی چیز آپ کے لیے قیمتی ہے، یا آپ کا سرمایہ ہے، یا آپ کی ارننگ ہے، وہ صحت ہے. صحت کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اگر صحت ہے آپ 10 روپے بھی مزے سے خرچ کر سکتے ہیں، انجوائے کر سکتے ہیں. اگر صحت نہیں ہے 10 لاکھ یا 10 کروڑ بھی آپ کے لیے زیرو ہے. تو صحت کا خیال رکھیں پلیز. بہت شکریہ سر. بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا ہے. صبح اپنے سیشن بھی لینا ہے. اور جی ٹو بی فٹ پاکستان کی جو ہمارے گیسٹ ہے تو ان کا تعلق گجرانوالہ سے، اور یہ ایک ینگ یوگی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے 100+ جو ہے یوگا کرنے والے لوگ ہیں، اور بہت محنت کرتے ہیں، اور پورے پاکستان میں ماشاءاللہ ان کو جو ہے نا سراہا جاتا ہے ان کی اپنی ٹیم کے حساب سے. اور اتنے لوگ ایک جگہ اکٹھا کرنا اور ان کو ڈیلی صبح جو ہے یوگا کروانا. اسی طرح اگر کسی کو اور بھی کوئی سوالات کرنے ہو، اور کسی کو کسی پبلک پارک کی نالج یا معلومات چاہیے، تو الحمدللہ میں TWC کی پوری ٹیم کو جانتا ہوں، اس کی پوری مینجمنٹ کو جانتا ہوں، اور سب کے جو ہے کانٹیکٹس میرے پاس ہیں. اگر کسی نے جانا ہے ان کی کوئی چارجز نہیں ہوتے، اور یہ پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں، اور 200 سے زیادہ ان کے جو ہے کلب ہیں پورے پاکستان میں. تو اگر کسی کو کوئی بھی تفصیلات چاہیے
تو میرے ریفرنس سے میرے پلیٹ فارم سے بھی ان کو جو ہے رجسٹر سکتا ہے، اگر کسی کا میں ان کو نمبر دیتا ہوں. سر آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو سر سو مچ. ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ پھر نئے گیسٹ کے ساتھ شریک ہوں گے. اللہ حافظ. تھینک یو. جی تھینک یو.